आइए आपदा सबा का अफसानचा सुनते हैं। उन्वान है फालतू। बच्चे फूलों की मानिंद होते हैं, उनका ख्याल रखना चाहिए। उनकी छोटी छोटी सी जिदें भी पूरी न कर सके तो फिर ऐसी धन दौलत का क्या फायदा। सेठ करीम ने अपने 10 साला बेटे को 50,000 की स्केटिंग किट दिलाकर दुकानदार से कहा, साहब जी बहुत भूख लगी है, 10 रुपए दे दो ना। 9-10 साल का वो बच्चा सेठ साहब के आगे हाथ फैलाए खड़ा था। उसके कपड़े मैले थे और रंगत भूख की वजह से पीली हो रही थी। चल दफा हो, इतने फालतू पैसे नहीं है मेरे पास। सेठ साहब ने उसे धुतकार कर नाक पर रुमाल रखा और आगे बढ़ गए। वट्टो का अफसाना सुनते हैं। उन्वान है आजमाइश। वो दिन भर का थका हारा वापस लौट रहा था। उसकी हथेली पर 500 रुपए का नोट था। वो उस नोट को बहुत देखे जा रहा था, लेकिन फैसला नहीं कर पा रहा था कि इन पैसों से वो वालिद की दवाई दे या बच्चों के लिए खाने की अशिया। उसने सुन रखा था कि औलाद आजमाइश होती है, लेकिन आज उसके लिए वालिद आजमाइश बन चुके थे। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि उसके बीमार बेबस वालिद पर यही बात कितनी बड़ी आजमाइश थी। अदब की दुनिया का एक अहम नाम। आइए उनका अफसाना सुनते हैं। उन्वान है बहू। खाला सलाम। पड़ोसन की बहू घर में दाखिल होते हुए बोली, जीती रहो, आओ बेटी, कैसी हो? ठीक हूँ खाला, आपकी बहू कैसी है? नजर नहीं आ रही है। क्या कहूँ बेटी, मेरी बहू तो हीरा है, हीरा। सुबह आंख खुली तो देखा कि मेरे पैर दबा रही थी। फिर मुझे बिस्तर पर ही चाय ला कर दी और कहने लगी, अम्मा ये लो। क्या निगोड़ मारा अंग्रेजी लफ्ज है। खातून माथे पर हाथ मारते हुए बोली, बेटी? पड़ोसन की बहू ने पूछा। हाँ, वही बेटी मुझे ला कर दी। फिर मेरे नाश्ते के लिए खमीरी पेड़े के अंदर जरा सा घी डालकर खस्ता रोटी बना कर दी। सच कहती हूँ बेटी, अल्लाह ऐसी बहू हर एक को दे। लड़की ये सुनकर खिलखिलाकर हंसी और हंसते हुए आमीन कहा और मानी खेज नजरों से खातून को देखते हुए वापस जाने लगी तो मुंह ही मुंह में बड़बड़ा रही थी, बेचारी सास। उसे मालूम नहीं कि उसकी बहू को आए अभी सिर्फ एक ही हफ्ता तो हुआ है। आप इस चैनल पर आए हैं तो ये साबित है कि आप अदब के कदरदान हैं, वरना नाच रंग के, ड्रामा, तमसील के चैनल पर जाते
یہاں تو صرف ادب پرست آتے ہیں، اور ہاں، اگر آپ ادب پرست ہیں تو یہ ڈیوٹی بھی آپ کی ہے کہ اردو کی صنف سخن کی ترویج کے لیے خود بھی چینل کو سبسکرائب کریں، بلکہ دوستوں کو بھی مشورہ دیں کہ وہ سبسکرائب کریں تاکہ یہ چینل مضبوط ہو سکے۔ سبسکرائب کا لال بٹن دبانے کے بعد یاد سے گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں گے۔ مطلوبہ شیخ ابھرتے ہوئے قلمکاروں میں ایک مقبول نام، ان کا ایک افسانچہ سنتے ہیں، آوازیں، عنوان ہے دو آوازیں۔ خرم کو پیسہ کمانے کا جنون تھا، وہ بزنس ٹائکون بننا چاہتا تھا، سو اس نے دن رات محنت کی اور اپنی منزل مقصود حاصل کر لی۔ سب کچھ اپنی دسترس میں پا کر وہ بہت خوش تھا، لیکن مصروفیت کی وجہ سے وہ اپنی محبت کرنے والی بیوی اور بچوں کو وقت نہیں دے پاتا تھا۔ شادی کی 8ویں سالگرہ آئی تو وہ ملک سے باہر تھا، لیکن مصروفیت سمیٹ کر وہ بیوی کو سرپرائز دینے کے لیے بنا بتائے آ گیا۔ سمندر کنارے بنے اپارٹمنٹس کی اونچی عمارت کے پینٹ ہاؤس کے سامنے کھڑے ہو کر خرم نے سوچا، کتنا خوش ہوگی جب میں اس کے سامنے جاؤں گا۔ متبادل چابی سے دروازہ کھول کر وہ دبے پاؤں گھر میں داخل ہوا۔ بچوں کے کمرے میں جھانکا، وہ بے خبر سو رہے تھے۔ وہ آہستگی سے اپنی خوابگاہ کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی وہ دروازے کے قریب پہنچا، اندر سے آتی دو ہنسی کی آوازوں نے اسے ساکت کر دیا۔ اصغر بلوچی افسانچہ سنتے ہیں، اسے اردو کا قالب دیا ہے عزیز مہر نے۔ صبح سویرے جب ممتاز اسکول جانے کے لیے گھر سے نکلی تو اس نے گلی میں بیٹھے ایک بچے کو روتے دیکھا۔ وہ چپ چاپ لوٹ آئی اور ایک چھوٹا سا پتھر لے کر اپنے گلک کو توڑنے لگی۔